अस्सलाम वालेकुम। चलें जी, ये कुरैशी बैंक्वेट हॉल के बाहर मैं खड़ा हूँ। आपको पता है पिछले मंथ ही इसका जो एक्सपो लगा था, यहाँ नुमाइश भी कहते हैं, एक्सपो कह लें, उसका फर्नीचर की कंपनियाँ थीं, उसमें हमने एक कंपनी को ऑर्डर किया था। परेशान तो उन्होंने बहुत किया, लेकिन फिर भी चले, मैं देर आए दुरुस्त। आज उनका था कि 20 से 25 रोज़, आज इसको समझ लें पूरा महीना हो गया, तो फिर भी चलो 5 दिन डिले को भी मैं ये नहीं खाम खा उसका कंप्लेन करूं कि भी इन्होंने सही नहीं किया, गलत किया। लेकिन जो इशू सिर्फ ये हुआ कि इनका तरीक़ाकार पेमेंट का वो हमें समझ नहीं आया बिल्कुल। चलिए, मैंने कहा कैमरा अपनी तरफ को, वो इसलिए नहीं समझ आया कि अब हमने इनको पेमेंट कर दी, 15,000 से बुक कर दिया 15,000 और तो इसकी, और उसके बाद बाकी पेमेंट जो है कुछ उसकी पार्शल हाफ मैंने उस पर की ई ट्रांसफ़र कर दी। अब बाकी टोटल हाफ जो बची है वो हमने डिलीवरी पे देनी थी। अब वो चूँकि 2 हिस्सों में गई, कैश उनको पकड़ा दिया जो यहाँ लोग थे, उसके बाद ई ट्रांसफ़र वो जो अकाउंट उन्होंने बताया उसमें चला गया। अब से वो हमारा फर्नीचर ही नहीं है वो आ रहा, और आने के अलावा जब हमने उनको कॉल की तो उनको हमारी इनवाइस का नहीं पता चल रहा। यानी ऑर्गेनाइज नहीं है मेरे हिसाब से। इनको थोड़ा सा अपने उसको बेटर करना चाहिए, तो होना ही नहीं चाहिए था। वो हमारे नाम से ना उनको पता लगे कितने पैसे, वो कहने आपने सिर्फ 15 ही दिया। हमने कहा 15 नहीं, इसके बाद हमने जो ई ट्रांसफ़र किया उनको वो ना मिले। तो इस किस्म के इशू तो आए हैं जो बहरहाल हम थोड़ा अपसेट हुए। ज़ाहिर है कराची की कंपनी है, वो जावेद जेदी वो कराची में ही था। आखिर में उसको यानी कॉल करें, फिर सबसे बुरी बात जो है इनकी, सबसे जो बुरी बात, ये मेरा ख्याल कोई मेरा कॉल आ रही है, मैं 1 मिनट देखता हूँ। हाँ, एक तो आसपास ही चाहे घर से बाहर जाओ तो नहीं, पीछे फ़ोन से फ़ोन। अच्छा खैर, तो मैं बात ये कर रहा था कि वो असल में वो जो आपने पेमेंट वो ही दिया, जो पास आपने 15,000 उनको वो ना मिले कि जो ई ट्रांसफ़र, फिर उनको वो प्रूफ भेजा। फिर सबसे बुरी बात जो मैं बता रहा हूँ कि आसफा ने 10 फ़ोन किए। ये आप लोगों के लिए मैं आपका नाम अभी भी नहीं ले रहा हूँ थोड़ा, फिर इसलिए कि आप लोगों ने चलो 5 दिन डिले हुआ आ गया। लेकिन ये जो आपका वो फिर इन्होंने एक और चीज़ जो की, वो सबसे जो गलत वो ये की कि भाई हम जो है वो एक सेट के लिए आपके ऊपर जो है ना, वो मैं थोड़ा सा इधर दूर हो जाऊँ कि एक फर्नीचर के लिए तो हम आप मीर फ़खास नहीं। जावेद भी वो ऐसा उसका मिज़ाइल की तरह पीछे लगा रहा। यकीन करें ये पकड़ा ही नहीं दे रहे थे। हमें ऐसे लगा कि वो हमारे साथ कोई स्कैम, कोई धोखा हो गया। तो फिर मैंने यहाँ से पूछना शुरू किया कि इसका क्या तरीका, अगर ये कोई कंपनी फ्रॉड थी तो इसका क्या। मैं बैंक्वेट हॉल वालों ने जिन्होंने ये एक्सपो के लिए इनको अलाउ किया अपना बैंक्वेट हॉल, क्या ये भी कोई श्योरिटी लेते हैं कि ये लोग फ्रॉडी तो नहीं है कोई, या कोई उनका अपने रेंट से भी मकसद है। तो मैं अब ये भी सोच रहा था कि मैं इनसे रब्ता करके पूछूं कि अब हम क्या करें। बिल्कुल सही। आखिर में ये जो बात उसने कही कि भी आपके एक फ़र्नीचर के लिए तो हम थोड़ी वहाँ जाएंगे। भाई आप पहली बात तो आप मानो कि हमने कहा आप बताओ कि आपने जाना कब है, ताकि हम मीर फ़खास में हों, हम कराची आए हुए हमें पता हो, ताकि उस हिसाब से अंदाज़न फिर आप अंदाज़ा करें। 1 हफ़्ता पहले फिर जैदी से उनकी कमिटमेंट हुई। जैदी ने कहा 1 हफ्ते, जावेद ने कि भी 1 हफ्ते तक हम आपको कॉल नहीं करेंगे बिल्कुल, और आप हमारा फर्नीचर पहुंचाएं मेहरबानी करके। यहाँ तक कि उसको थ्रेट देनी पड़ी कि बोला मैं भी कराची में, आप ये ना समझिएगा हमको वहाँ इंटीरियर और वहाँ देहात के, और आप ये इस तरह हमको परेशान। बोला मैं आपकी दुकान के ऊपर खड़ा हूँगा जिस फोर्स के साथ, जिस तरह भी, मैं कोई धमकी नहीं दे रहा, लेकिन मैं आपके दुकान के दरवाजे पे खड़ा हूँगा। मैं देखता हूँ तुम लोग कैसे नहीं ये फर्नीचर पहुँचाते वहाँ, जब हमारी डील है उसके अंदर है। अच्छा, फिर एक पॉइंट ऐसा भी आया, हमने कहा यार दफ़ा करो, इनको कहो जी हमारा वापस कर दो, पैसा वापस कर दो, रेट हमको नहीं चाहिए फर्नीचर, कोई आसमानी फर्नीचर है इनका। मैंने कहा इनको वापस करो। वो फिर आस पास कहने लगी चलो आने दो, अभी हमारी ज़रूरत भी है, फिर हम दूसरा ढूंढेंगे, पसंद करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो खैर चलो, अभी ये फर्नीचर उधार है, मैं इनको भी नज़र रख रहा हूँ कहीं गिराई ना, वो ना करें। और लेकिन मैं देखूँगा इनकी कंपनी का नाम शेयर करना या नहीं करना, लेकिन बिल्कुल पसंद नहीं आए। और उसके बाद दिन में 8 फ़ोन जावेद कर रहा है। ये मैं सिर्फ कह नहीं रहा हूँ, कोई चैलेंज करेगा मैं, या ये कंपनी का मालिक कहे, पता नहीं कोई ताहिर नाम बताया, क्या बताया उसने, कि अगर वो चैलेंज करे तो उसको हम प्रूफ दिखाएंगे कि 8 फ़ोन करता कि नहीं, कोई पकड़ा ही नहीं दे। तो ताहिर वो मालिक वही गायब हो गया, बाद में वही ना कॉल करे फ़ोन ही ना उठाए, जो फ़ोन देखो वो बंद, जो फ़ोन देखो वो बंद। हमें यकीन 100% यकीन हो गया कि ये फ्रॉड हमारे साथ हो गया। अब फाइनली आज ये फर्नीचर है, मैं लेने आया हुआ हूँ, बैंक्वेट हॉल पे खड़ा हूँ। लेकिन क्या फ़ायदा हुआ, आप लोगों ने इस तरह ये दलालत करके और ये घटियापन करके आप काले नहीं उठा रहे हैं।
آپ میری مسز کی بھی کالیں نہیں اٹھا رہے, میرے وہ بھائی کی بھی کالیں نہیں. آپ جواب دیں, آپ بزنس میں ہو, اپنے بزنس فون نمبر ہے, آپ کال کر کے مطمئن کرو کسٹمر کو. فائنلی جا کے ابھی آیا, ہم نے کان پکڑے. میں تو ابھی بھی جا کے مشورہ کروں گا آس پاس سے کہ کیا ان کے ساتھ ان کو میں بائی نیم ان کا کروں. جو بھی ہم یہ نہیں کہتے کہ ان کا کوئی کاروبار کوئی روزی رزق بند ہو جائے گا, لیکن یہ جو انہوں نے کیا کم سے کم آئندہ دوسروں کے ساتھ تو نہیں کریں گے. یعنی آپ فون ہی نہیں اٹھا رہے, بندے پریشان ہم ہو گئے. ہم نے کہا یار یہ تو فراڈ ہی ہو گیا بس. تو چلیں ٹھیک ہے, اب اتر رہا سامان, میں بھی ان کو بھی دیکھوں, اور باقی پھر انشاءاللہ جب گھر پہنچے گا پھر کریں گے شیئر. تو یہ ہے فرنیچر کا کلر. دیکھے بیٹا خیال سے, ابھی یہ میرا ہے, گرانا نہیں, ذرا ہمت سے ہاتھ واتھ بچاؤ. یہ بھی آپ کا نہیں. ہاں ہاتھ واتھ بچا کے. یہ میرا نہیں ہے, اچھا ہو سکتا دوسرا ہو بھائی. اچھا یہ ہے 885. تو یہ ہے سارا آپ کے سامنے ہے. اس کو میں وائڈ اینگل پہ دکھا دوں. تو کلر تو ہمارا یہی ہے, لیکن سیٹ میرا خیال یہ 2 آئے ہوئے ہیں. تو ہو سکتا ہے یہ کسی اور کا ہو کر آپ کا نہیں, ان میں سے کوئی ہوگا, یا بھی نیچے سے وہ دیکھیں ایک ہی ٹائپ کے 2 سیٹ ہیں وہ اتار رہے ہیں. دیکھو بیٹا یہ پنیاں ونیاں اس کی اترنی نہیں چاہیے, اتنے بھاری ہیں کیا یہ یار. ایک جنا اور چڑھ جائے اوپر. خیال سے بیٹا, خیال سے, نشان نہیں اب نیچے لگاؤ. چلیے جی, آج میں نے کہا شیئر کر دوں. یہ تھوڑا سا گرل کا کام شروع ہو گیا ماشاءاللہ. وہ ابرار بھائی ہمارے پرانے دوست ہی کہہ لیں, تو وہ خود آئے ہوئے ہیں. میں نے کہا تھوڑا سا یہ وہ اپنا حمزہ والے دیکھتے ہیں سارے بلاگ میرا, میں نے کہا میں تھوڑا سا بنا دوں. آپ کو مسئلہ تو نہیں اگر آپ بلاگ میں آؤ گے تو ٹھیک ہے. تو یہ ان کے جو بیٹے ہیں وہ سمجھ لو کہ میرے ویڈیوز کو بھی دیکھتے ہیں. ابرار بھائی نام ہے, اس کا نام حمزہ. تو بڑا اچھا بچہ ہے بہرحال. تو یہ کام کروانے کے لیے یہ گرل انہوں نے بنائی ہے, اور یہ لیزر کٹنگ سے اس کا ڈیزائن بنایا, جس کو کہتے ہیں نا آج کل جو چل رہی ہے, جو پینافلیکس والے جو کرتے ہیں, تو اسی پہ کٹنگ کر کے سائز یہ ابرار بھائی خود لے کے گئے. تو یہ ہو گئی, اور یہ کدھر ہے. اب میں آپ کو شیئر کر دوں, مجھے پتہ ہے. چلے اس کو میں تھوڑا سا آپ کے ساتھ یہ چیز میں شیئر کروں جو اصل کرنے والی ہے, جس کو پہلے میں نے سوچا تھا نہ کروں. یہ دیکھیں, یہ ڈور دروازے کے اس کے اوپر بالکل سیدھ میں آ گیا. پہلے میں نے اس کو گھر سے تقریباً آپ یوں سمجھ لو کہ 4 فٹ سمجھ لیں کہ یہ باہر تھا. تو میں نے اس لیے یہ رکھا کہ یہ صدیوں سے کہہ لیں کہ 50 55 60 سال کا یہ گھر ہے. یہ جب سے یہ گیراج کبھی ایسا اس میں ہوا نہیں کہ یہ انکروچمنٹ ہے اور آپ نے کیوں بنایا, کبھی ایسا ہوا ہی نہیں. نہ کبھی نوٹس ایشو ہوا. میرے بڑے بھائی تھے وہ انہوں نے بنایا ہوا تھا, اسی کو میں نے فالو کر لیا. مجھے حالانکہ آپ لوگوں کے اب جنہوں نے میسیج دیا وہ ضرور کہیں گے انکل ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا. مجھے بھی پتہ ہے انکروچمنٹ سٹی کی کسی بھی جگہ کی 1 انچ کی بھی اگر آپ نے ایکسٹرا دیوار بنائی ہے تو سٹی کو اختیار ہے کہ وہ اس کو توڑ دے, چاہے آپ نے گھر اس پہ بنا لیا. تو مجھے یہ پتہ تھا کہ یہ کسی بھی ٹائم پہ کوئی نوٹس آ سکتا ہے, کوئی چینجنگ آ سکتی ہیں. لوگوں نے آپ یقین کریں پچھلی گلیوں میں اپنے باتھ روم بنائے ہوئے ہیں. ایون جو اندر کی گلی ہے یہ ذرا بڑی ہوتی ہے, پتہ نہیں 40 یا 60 فٹ کی گلی ہے, پیچھے والی کوئی 30 فٹ کی ہے, جتنے کی بھی مجھے صحیح پتہ نہیں ہے. تو اس کے اوپر لوگوں نے اپنے باتھ روم فل سائز کے باتھ روم بنائے ہوئے ہیں, اور فل سائز کے وہ جو ہے کمرے تک لوگوں نے بنا لیے. میں جب پچھلے دنوں یہ بنا رہا تھا, آپ یہ دیکھیں میری جو چھٹی حصہ, جس کو چھٹی اس کا سیدھی سی بات ہے, اس میں چھٹی اس کی بات نہیں. یہ اگر میرا انگلی پوائنٹ آؤٹ کر تو یہ جو ٹکڑا ہے یہاں سے لے کر یہ اندر میرا یہ باتھ روم ہے. تو مجھے بہت سے نے کہا کہ زید بھائی آپ یہ بڑھا تو رہے, یہ گیراج جب آگے ہے نا تو کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ باتھ روم اپنا لمبا کر لیں. میں نے کہا نا, گیراج تو یہ ہے
कि इंक्रोचमेंट है, इसको तोड़ देंगे, इसकी छत से बनाई हुई दीवारें बनाई हुई तोड़ के, बाहर गेट है, उस गेट को तोड़ के हम अपने बाउंड्री के साथ कर लेंगे। लेकिन ये नहीं है कि मैं बाथरूम आगे करूं तो बाथरूम का सारा सही नुकसान वो होगा। इसका मुझे बिल्कुल अफसोस नहीं है कि ये ख़र्चा पहले हुआ, पहले बनवाया फिर ख़र्चा हुआ। ज़ाहिर है कुछ नताइज आपको इलीगल काम के तो भुगतने पड़ते हैं, चाहे किसी टाइप का भी वो काम हो। मुझे ये अच्छा, फिर असल बात मैं कहना चाह रहा हूँ कि मैंने जानते बूझते, मुझे इसका पता था कि ये इलीगल है, भाई ने भी बनाया हुआ था। इस गली में इससे बहुत ज़्यादा इंक्रोचमेंट है। अगर आपको मैं इधर पीछे दिखाऊं तो चलो, मैं किसी को इल्ज़ाम नहीं लगाता कि उसने बनाया तो मैं भी बना लूँ, मैं तो अपनी बात कर रहा हूँ। तो जब नोटिस आया सिटी का तो मैं पहले भी कनाडा होते हुए कई मरतबा मेरे जहन में आया, मैंने कहा यार गाड़ी खड़ी है, अगर सिटी का नोटिस आ जाए कि भाई ये इंक्रोचमेंट है, इसको आप तोड़ो, वो मौका देते हैं आपको तो खुद से तोड़ने का। और अगर आप नहीं तोड़ते, सिटी की टीम विथ मतलब पुलिस की विथ, ताकि कोई इस लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ना हो जाए, फिर अपना इंस्पेक्टर सिटी का कह लें, अहदेदार एक होता है, सब होते हैं। तो उस सूरत में रूल क्या है ये मैं आप लोगों को सबको बता दूं, मेरे खास से बहुत सारे लोग मुझे देखते हैं। लॉ ये है कि वो चीज़ जिसको तोड़ेंगे उस वक्त सिटी तो तोड़ेगी, वो आपको उठाने नहीं देगी, वो जब्त कहलाती है। मतलब जिसको अंग्रेज़ी का क्या मैं लफ्ज़ यूज़ करूँ, तो वो सरकार यानी सिटी की मैनेजमेंट उसको जब्त करेगी। अब बाद में मिल बांट के खाएं, वो उठाने वाले खाएं, जो भी। इन्होंने क्या होना था, ये 1 लाख रुपए का तो मेरा गेट है, अगर मैं कहता नहीं देखेंगे जब तोड़ेंगे उन्होंने तोड़ना तो उन्होंने गेट ले जाना था, 1 लाख रुपए का तो वही नुकसान हो गया। अब अगर 25-30 हज़ार मेरा ये ख़र्चा हो गया, डोर भी बच गया और प्रॉपर तरीके से मैं उसको लगा भी लूँगा। और मशीन के साथ जब तोड़ते हो तो आपकी घर की दीवार भी थोड़ी सी क्रैक हो सकती है, उसका कुछ नहीं आप कर सकते। आप ये नहीं कहोगे कि मेरे घर की दीवार क्रैक क्यों हो। तो ये आपसे सारा मैंने शेयर करना था। ये टेम्परेरी डोर को हमने अपनी पोजीशन पर आके खड़ा किया हुआ, जो मेरा ठेकेदार है जिसने ये लगाया था। लेकिन एक बात है, आप देखें इसमें खूबसूरती, पूरी गली जो है वो एक पैटर्न पे वहाँ से चली, सारी एक लाइन में ये सारे दरवाजे। अब आगे जाके इंक्रोचमेंट है, उससे आगे जाके एक जमान तो ऐसे हैं कि उन्होंने ऊपर कमरा बनाया तो उसकी सीढ़ियाँ, पूरी सीढ़ियाँ बाकायदा जैसे एक बनाई जाती हैं वो बाहर से। अब मैं तो ये अगर वो तोड़ेंगे तो ये फिर ऊपर कैसे जाएंगे, खैर ये उनका मसला है। और हमारे और भी हैं, मैंने स्टेप ले लिया। मुझे कुछ लोगों ने यहाँ भी पंप करने की कोशिश की, तो पंप क्या, जो यहाँ का तरीक़ाकार है, यहाँ कौन सा कानून है पाकिस्तान, वो कहने लगे क्या होता है भाई ऐसे नोटिस हो, पता नहीं है 50 साल से ये देते आ रहे हैं, कभी कुछ हुआ तो है नहीं। ऐसे भी लोगों ने कहा कि आप नहीं तोड़ो। मैंने कहा ना, मैं पहले ही स्ट्रेस में होता था, कनाडा होते हुए भी मुझे स्ट्रेस होती थी यार, खाम खा का ये गैराज बाहर है, गाड़ी खड़ी है, कोई मसला हो जाएगा तो क्या होता है। हालांकि हमारे 20 मतलब सुबह से लेकर शाम तक हमारे हेल्प है, जो फुल टाइम वो देखते हैं क्या कोई लेटर है, कोई नोटिस है, कोई चीज़ है, ऐसा नहीं है। ये मैं कह रहा हूँ कि ये रिक्शा जो खड़ा है कि ये जो ऊपर हमारे काम कर रहे हैं, ये उनका सामान आया। तो अब मैं सीधे कैमरे से फाइनली आपको फिर दिखा, एक लग गई है तो थोड़ा लुक थोड़ी अच्छी हो जाएगी। और अब ख़ास तौर पे हमारी वो आ रही है शहजादियाँ, उनको ऊपर मैं चढ़ा के उनको वहाँ से व्यू दिखाऊँगा तालाब का, इसका। तो इसलिए भी फिर मैंने इमरजेंसी में इनको कहा, मैंने कहा अब रात भैया जल्दी से बना के और जल्दी इंस्टॉल करें। और इंस्टॉल भी इतना कि मैं खुद जाके पहले इसके साथ लटकूँगा कि मेरे बदन से हिलती तो नहीं है। फिर वो बच्चियाँ आएंगी तो उनको ज़ायरा लेना, तो फिर उनको ऊपर खड़ा करके तो इंशाल्लाह फ़ोटो वीडियो आपको शेयर करूँगा मैं। फिर भी एहतियात, सब ने एहतियात हम करके फिर उसको छत पे चढ़ाएंगे। तो बस ये सूरत हाल है। ये देखें अब ये डोर इसके बराबर आ जाएगा। कल आएगा मेरा कंट्रैक्टर जो इसको लगाएगा। फ़िलहाल चूँकि मेरे वो CCTV कैमराज हैं तो मुझे इतना डर नहीं है, वरना अगर आप देखें इसको तो हमने खड़ा कर दिया, इनके सारे उधर से भी इधर से भी, और उस वाले जो गार्डर जिसको कहते हैं उसके पीछे हमने PRL लगा के दीवार से लगा दिया, तो ये उधर को नहीं जाएगा। इसके साथ बांध दिया कि इधर कोई आसानी से ना आए। तो टेम्परेली है सोल्यूशन। ये रस्सा भी बांधा हुआ, अगर गौर से देखें है टेम्परेली, लेकिन बस अब कल तक कोई चॉइस नहीं है। उड़ोस पड़ोस में मैंने सबको कहा कि इससे दूर रहें, करीब ना आए, और अगर कोई चोर करीब आएगा तो वो फिर उस भुगतेगा भी, उसकी भी जिम्मेदारी है कि वो जब अगर ये लोहा ले जाते हैं, आपको बताइए वो जर्सी मवाली यहाँ के वो लोहा ये ढकने ले जाते हैं। ये देखें ये लोहे का ढकना लगाते हैं, वो ले जाते हैं लगाते हैं। अब लकड़ी का लगाया तो वो टूट भी जाता है। सो ये है सारी सूरत। तो इंशाल्लाह आपके साथ ये जो भी घर के काम आए उसको शेयर करेंगे। वो ऑफ करके बच्चों ने अभी वो स्कूल गोइंग तो नहीं है, छोटी हैं। चलें जी, इनका कंप्लीट हो गया।
یہ ایک ایکسٹرا یہ پڑا اس کو ہٹوائیں گے لیکن یہ ماشاءاللہ تو اس کے ساتھ ابرا بھائی میں بھی لٹک جاؤں تو گرے گی تو نہیں؟ نہیں آپ لٹکے جا کے اس کو ہٹواؤ. میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اس کو رکھے کہاں؟ نیچے اس کے دیوار کے ساتھ لگا دیتے ہیں اس کو. یہاں نیچے یا اس کے نہیں، اوپر؟ اوپر ہی. ہاں یہ بیٹا کر دو. یہ اچھا ہے کہ یہ ذرا رسکی نہیں رہے گا. اپنے ہاتھ بچا کے دیوار کے ساتھ ایسا کھڑا یا جیسے بھی پانی نہ رکے دیوار اس کے میں. ساتھ لگا دے بس. بس پانی نہ رکے جیسے بھی ہے نا. دیوار کے ساتھ. اپنے ہاتھ بچا کے یار بھاری ہے بہت ہی. چلے جی اس کا یہ بلم ان کو کہتے ہیں. میں تو ان کو چھرے کہتا ہوں. یہ دیکھیں یہ اس کو انہوں نے اسٹارٹ لینے لگے ہیں یہ بچے. 2 آئے ہوئے ہیں اور ابرار بھائی جن کا یہ بزنس ہے وہ بھی خود آئے ہوئے بیچ ہیں. میں یہ ڈال دیں گے نہیں تو ایک. حالانکہ لڑکے جو کام کرتے ہیں یہ تو ان کو بھیجتے ہیں, خود ہر جگہ جاتے بھی نہیں. لیکن وہ مجھے فیور دیا, وہ خود آ کے کہتا میں سامنے. ان کو میرا بھی پتہ ہے کہ میں مجھے کام اتنی آسانی سے پسند نہیں آتا کسی کا, تو وہ خود کھڑے ہو کے کروا رہے. تو شکریہ ان کا بھی آ کے. دیکھیں بزنس ان کا ہے, انہوں نے بنانا اور کٹنگ کرنا اور پیسے وہ اپنی جگہ پہ انسٹال کر اپنی ذمہ داری پہ انسٹال کروانا ایک الگ چیز ہے. تو یہ ابرار بھائی ماشاءاللہ ہمارے, بڑی مہربانی ابرار بھائی. پھر سے میں اس پہ تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ میں تعریف ہی آپ کی کر رہا ہوں. آپ نے جمعہ ہے, اب 10 منٹ آپ کے پاس اور ہیں اور میرے پاس تھوڑا آدھا گھنٹہ ہے. بچے کام کرتے رہیں گے پھر چلیں گے جمعے بس پہ ایک سیٹ کرا کے ان کو سمجھا کے. ہاں بس ایک مرتبہ اس کا وہ اسٹارٹ لے لیں گے نا تو پھر بس باقی ان کا کام ہے تو ہم جمعہ انشاءاللہ پکڑ لیں گے. یہ ہے جس جگہ پہ تاکہ یہاں جب گیند جاتی ہے بال آتی ہے اور دوسرا صرف اس سے ہٹ کے سیفٹی کے لیے چور اچکا بھی کوئی. یہ شکر ہے کہ میں کہتا ہوں ہماری گلی ہمارا یہ جگہ اتنی اچھی ہے, اتنی سیف ہے. میں نے بتایا صرف ایک مرتبہ ہمارے گھر میں چور کودے جب ہم 95 میں جس دن جانا تھا اس سے 4-5 دن پہلے. یہ بھی کوئی مخبری ہوئی کہ یہ لوگ کینیڈا جا رہے ہیں, سامان پیک کر کے رکھا ہوا, پتہ نہیں کتنے ڈالر انہوں نے لے کے جانے ہیں, تو وہ چوری ہوئی. ہوا نقصان, لیکن یہ ہے کہ چلے جو اللہ کی مرضی اس سے جو بھی ہوا. اس کے بعد کبھی نہیں ہوا. اب یہاں آفتاب ہے ہمارے, تو وہ ادھر یہ دوسرا گھر یہ جو آگے ہریالے دروازے وہ آفتاب ہے, وہ بھی بڑا اچھا. وہ باہر یہاں تختہ وہ ڈالا ہوا ہے, یہ لوگ دوست اس کے بیٹھے رہتے ہیں, گپیں شپیں ہوتی ہیں, وہ بھی سیف ہے. پھر میں نے اس کو ایک اور ہم نے آپس میں میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جب وہ اس کی گاڑی میرے دروازے پہ میں نے کہا یہاں کھڑی کرا, تاکہ لوگوں کو بھی پتہ ہوتا کہ دروازے کے اوپر لڑکے پتھر نہیں مارتے, وہ نہیں مارتے, بالکل دروازے سے ملا کے. مجھے کبھی ضرورت ہوتی ہے ٹھیک ہے, تھوڑی تنگی ہو سکتی ہے, لیکن وہ میں یہاں سے آواز دیتا ہوں, اس کا ڈرائیور ہوتا ہے تو فوراً ہٹا بھی دیتا ہے. اور اگر میں پہلے سے کہہ دوں بھی 2 دن نہیں کھڑی کرنا, کوئی مہمان ہے میں نے گاڑی لانی, تو بھی نہیں کھڑی کرتے. وہ تو بیچارے کہتے ہیں آپ نے کہا ہوا تو ہم کھڑی کرتے ہیں. سو یہ ہے صورتحال. تو خدا کا شکر ہے. پھر بھی میں نے کہا اب چونکہ بچے آ رہے ہیں, فیملی آ رہی ہیں, تو سیفٹی کے لیے ضروری ہے کہ یہ لگا دیا جائے, ادھر سے کور ہو جائے. اس طرف میرے وہ نبیل والے, نبیل, ندیم اور نوید 3 بھائی ماشاءاللہ وہ بھی سیف. ادھر سے ہمارے یہ اکبر خان, ہاشم خان اور بابا ان کے گل صاحب. لیکن ہم یہ مجھے پتا شیر, میرا خیال شیر کو تو زمانے سے یہ بھی رہ رہے ہیں ماشاءاللہ. ان کی بلڈنگ کافی اونچی تک, تو مطلب دونوں سائڈ ہے, فرنٹ اور یہ ریئر بیک تھوڑا رہتا تھا, تو وہ بھی ماشاءاللہ اب سیف اس کو کر رہے ہیں اپنی طرف سے. باقی اللہ کے حوالے. یہ بچے چڑھتے ہیں نا ادھر سے. بھائی جان ہاں ادھر تو ادھر جائے گا, ادھر آئے گا خیال سے, اس کو اوپر چڑھائیں گے یار. ہاتھ سے سلپ نہ ہو. اس طرف آنا ہے, بتا اچھا ہو جائے گا. دیکھ تھوڑی سی موڈیفیکیشن کرنی پڑی, چونکہ وہ چھرے بلم کہہ لو, کچھ بھی کہہ لو, ایرو کہہ لو, تو وہ اس کی راستے میں رکاوٹ بن رہا تھا. یہ جو ہمارا چھپڑا تھا, تو اب اس کو کاٹ کے 6 انچ پیچھے کیا. اگر آپ غور سے دیکھیں یہ دیکھیں, تاکہ وہ دیوار کے وہ پوری ایک دوسرے کے سامنے ایسے لگے, تو وہ کیا. اور پلس اب اس کے اوپر ہم یہی جو شیٹس ہیں اس کے اوپر بھی میں فی الحال ڈلوانی ہے, کیونکہ جیسا میں نے فرنٹ سے بتایا آپ کو کہ میرا اب وہ جو پارکنگ ہے, جو ڈور میں نے پیچھے کیا, تو اس سے یہ ہے کہ چھوٹی گاڑیاں تو آ جائیں گی, لیکن بڑی گاڑی سیران ٹائپ کی وہ اس میں نہیں آئے گی. تو اس کے لیے پھر میں اس گیٹ سے بیک گلی سے اندر لایا کروں گا. جب اس کو اندر لائیں گے تو پھر یہاں بھی سایہ ہونا چاہیے. آگے نہیں لا سکتے اس لیے کہ یہ ان کے ایکسرسائز کی یہ ساری چیزیں ہیں. تو ابھی اس کو بھی سوچ رہے ہیں کہ اس کو
चूना करवा लें या कोई ऐसा पेपर लगवाएंगे बच्चों के आने से पहले। अब तो बच्चों की जब मैं बात करता हूँ तो पोतियों की बात करता हूँ, ज़ाहिर है पहले ना साफ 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 तो लगेगा। अच्छा चलें जी, वर्क अकम्पलिश जिसको कहते हैं इंशाल्लाह। अब ये कि कल किसी को बुलवा के ये जो कपड़े को उसके साथ मैं सिलाई करवा दूँगा, वो दूसरा बंदे इनका काम नहीं है, ये तो वेल्डिंग शेल्डिंग उसका है। तो चलो थोड़ा सा सेफ्टी के पहलू से भी हो गया। और ये बच्चे जो वहाँ से पतंग आ गई तो बाल आ गई, उसको छत के फलांग के ऊपर से लेने आते हैं तो उनकी भी रुकावट हो गई। अब वो खुद ही उस डोर से दरवाजे से आएंगे, दरवाज़ा बजाएंगे खुद ही। ठीक।